मुबारकबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं हमारे एग्जीक्यूटिव मेंबरान निसार रहमान बासी साहब और नायब जनरल शौकत मीर साहब। उसके अलावा की सीट से हमारे साथ बहुत कश्मीरी साहब और तारक साहब यहाँ पे मौजूद हैं। उसके अलावा चैम्बर मुजफ्फराबाद के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट शाहिद अहमद मुगल साहब और वाइस प्रेसिडेंट सैयद हसीन हुसैन शाह साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। आज की जो हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इस हवाले से इसके 2-3 जो सेक्टर हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के 2-3 आज की हमारी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के 2-3 सेक्टर हैं। एक सेक्टर तो बेसिक ये है कि मुजफ्फराबाद के अंदर जो हमारा अदारा एक लीगल वे पे काम कर रहा है, इसके लिए लोगों को जानकारी आज से पहले इतनी ज़्यादा नहीं है कि यहाँ पे मुजफ्फराबाद में भी चैम्बर जो है एक ऑर्गेनाइज चैम्बर वर्क कर रहा है। क्योंकि गुज़श्ता 20 साल में तो यहाँ पे काम कर रहा था, लेकिन इसको हमने 3 साल पहले दोबारा इसको लीगल पोजीशन में हम ले आए। शौकत साहब की रहनुमाई में ये जारी उछाल है। इसके अलावा ये कि दूसरा जो हमारा सेक्टर है आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो ये है कि मीरपुर और दीगर जो रीजन है उनमें जो तमाम ताजर हजरात हैं वो चैम्बर रुकनी हमारी बॉडी काम कर रही है, जो एग्जेक्टिव बॉडी है। उसके अलावा हमारे 200 से ज़ायद मेम्बरान जो है जनरल बॉडी की मौजूद हैं। मेरी तमाम आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम ताजरों से एवन के एक जो रेडी बान है उससे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि वो चैम्बर का हिस्सा बने ताकि चैम्बर एक स्ट्रेंथन हो कि इसकी तादाद पूरी हो, हम फेडरेशन में जाके अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकें। उसके अलावा ये कि जिधर भी पॉलिसी होती है, पॉलिसी साज अदारे काम कर रहे हैं, उनमें हमें ये प्रॉब्लम आती है कि हमें सब सेक्टर का जो है पूरा जो है पता नहीं होता कि किस सेक्टर में क्या प्रॉब्लम चल रही है। उसकी वजह ये है कि हमारे साथ सब सेक्टर के लोग ही मौजूद नहीं हैं। हम बेशक इंडस्ट्रियल स्टेट से बिलोंग करते हैं, ज़्यादा लोग हमारे इंडस्ट्रियल स्टेट से हैं। उसके अलावा अभी ताजर जो है वो भी हमारा हिस्सा बन रहे हैं। हमारी ये कोशिश है कि ताजर हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा आएँ, ट्रेडर्स ज़्यादा से ज़्यादा आएँ, ताकि हम मिलकर ट्रेडर्स के साथ मिलकर, हम ताजिरों के साथ मिलकर आज़ाद कश्मीर के अंदर इकनॉमिक डेवलपमेंट ला सकें। इस वाले से ये मेरी रिक्वेस्ट है कि जो लोग हाइडल सेक्शन में काम कर रहे हैं, टूरिज़म सेक्शन में काम कर रहे हैं, जो मिनरल में काम कर रहे हैं, वो हमारा हिस्सा बने। उसके अलावा जो भी ताजर यहाँ पे एक दुकानदार है वो भी हमारा हिस्सा बन सकता है। तो मेरी सब दुकानदारों से, सब ट्रेडर्स से, सब जो कंपनी होल्डर हैं जो कंस्ट्रक्शन विंग में काम कर रहे हैं, सबसे रिक्वेस्ट है मेरी कि वो हमारा हिस्सा बने, हमें स्ट्रेंथन करें ताकि हम इस रीजन की डेवलपमेंट में अपना किरदार अदा कर सकें और एक भरपूर किरदार अदा करें। और अपनी जो है जहाँ पे भी पॉलिसी मेकिंग होती है, जिधर गवर्नमेंट ने हमारी पोजीशनें रखी हुई हैं, उधर हम जब जाते हैं वो ये कहते हैं कि आपकी जो है स्ट्रेंथ नहीं है। उनका पहला जो है ये होता है कि आपके जो ताजर हैं वो ऑर्गेनाइज नहीं हैं, चैम्बर के साथ आपके एफिलिएट नहीं हैं। तो मैं शौकत साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। उनसे मेरी ये बात हुई थी कि हम इसकी डेवलपमेंट के लिए, चैम्बर की डेवलपमेंट के लिए, ताजरों की डेवलपमेंट के लिए मिलकर काम करना चाहते हैं। तो आप हमारा रजिस्ट्रेशन के लिए आ रहे हैं, जो बैरून मुल्क वीज़े अप्लाई कर रहे हैं। उसके अलावा कोई बंदा ऐसा ताजर हमारे पास नहीं आ रहा कि जो अपनी खुशी से इसका हिस्सा बने, एक इसमें पार्टिसिपेट करे, इसका हिस्सा बने और रोल अदा करे। उसके लिए कि मैं सब ताजरों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो आगे आएँ, बढ़ें, जो भी जिस सेक्टर में भी काम कर रहा है। इवन कि कोई बंदा सर्विस कोई प्रोवाइड कर रहा है, कोई सिक्योरिटी का काम कर रहा है, कोई सिक्योरिटी एक्सचेंज का काम कर रहा है, कोई मनी चेंजर का काम कर रहा है, कोई जो है वो छोटे पैमाने पे काम कर रहे हैं, तो वो भी हमारा हिस्सा बन सकता है। वो अपने सेक्टर में आके हमारे साथ अपने प्रॉब्लम को शेयर करें ताकि जिधर हम बैठते हैं हमें चैम्बर की पोजीशन जो है हमारी चैम्बर की वजह से हमें 10 से 11 जगह पे बड़े आला सतह पे हमारी पोजीशनें मौजूद हैं। तो उन पोजीशनों पे जब हम जाके बात करते हैं तो हमें सब मसाइल का पता नहीं होता, क्योंकि से हमें ये कमी महसूस होती है कि हम अपने जो है उस जो हम अपना किरदार है बेहतर से बेहतर अदा कर सकें, या अपनी जब हमारे जो टाउनों के लिए और जुमला जो हमारे सेक्टर में उनकी जो डेवलपमेंट के लिए जो काम हो रहा हो उसमें हम अपना जिस वक्त अपना इनपुट देते हैं तो वहाँ पे हमारे पास सारी मालूमात नहीं होती, एक गैप और फुकदान मौजूद है। तो उस सब चीज़ का फ़ायदा मीरपुर सेक्टर वाले, मीरपुर रीजन वाले उठा रहे हैं और मीरपुर चैम्बर वाले उठा रहे हैं, वो ओवरऑल सबकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो उसकी वजह से मुजफ्फराबाद और इसके गिरदनवा जेलम बाग डबलकोट तक हमारे मेंबर मौजूद हैं, तो उनको हम
ہم فیل کر رہے ہیں تو وہ لوگ آئیں ہمارے ساتھ، سارے ساتھ دیں، ہمارا حصہ بنے، برابر ممبرشپ لیں. وہ کہ ممبرشپ جو ہے وہ آپ اپنے چھوٹے پیمانے پہ بھی لے سکتے ہیں، بڑے پیمانے پہ بھی لے سکتے ہیں. ہماری چیمبر آف کامرس اس وقت اس میں 4 جو ہے قسم کی ہماری جو ممبرشپ موجود ہیں. ایک ہماری ایگزیکٹو کلاس کی ممبرشپ ہے جس میں ٹریڈرز اور انڈسٹریلسٹ جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری دوسری جو کلاس ہے وہ اسیٹ کلاس ہے جس میں درمیانے درجے کے جو کاروباری حضرات ہیں وہ اپنی ممبرشپ لے سکتے ہیں اور ہمارا حصہ بن سکتے ہیں. اس سے نیچے ہماری گروپ ممبر ہیں جو گروپ ممبر کے طور پہ ہمارے ساتھ کام کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو آخری جو ہماری سیکشن ہے وہ انڈیویجول کی ہے، جو انٹرپرینیور جو پرسنل پوزیشن میں کام کرتے ہیں، کوئی بھی سروس پرووائڈ کرتے ہیں، وہ ہمارا حصہ بن سکتے ہیں. ہم ان کے لیے بھی جو ہے نا کام کر سکتے ہیں، جیسا کہ یہ بائکے والے لوگ ہیں اور دیگر جو چھوٹے مضبوط ہوگی، وہ چیمبر بھی مضبوط ہوگا، وہ آپ کی ٹریڈ یونین بھی مضبوط ہوگی. لہٰذا آج کے اس پلیٹ فارم سے میں یہ مطالبہ بھی کرتا ہوں کہ فور جو ہے ہمارے ساتھ جو حکومت نے وعدہ کیا کہ جموں جو ہمارا کشمیر بینک ہے اس کو فور جو ہے شیڈیول بینک کیا جائے تاکہ ہمارا ڈپازٹ جو بیرون ملک ہمارا پیسہ ہے وہ جو کمرشل بینکوں میں پڑا ہوا ہے وہ پیسہ آزاد کشمیر کے اندر آئے گا، ریاست مضبوط ہوگی. اس کے ساتھ انہوں نے جو آر پار ٹریڈ کی بات کی ہے، یہ بات بھی ہم اس سے پہلے کر چکے ہیں. آج اس پلیٹ فارم کا فائدہ اٹھاتے میں انڈوز کرتا ہوں شام صاحب کی بات کو، کیونکہ ہم نے کوٹلی میں یہ مطالبہ کر دیا تھا کہ فوری طور پہ جو ہے کشمیریوں کو ملانے کے لیے، جب آپ کہتے ہیں کہ ہم کشمیری ایک ہیں، کشمیر ہمارا، اور ہم کلیم کرتے ہیں، تو میرے خیال سے اس کلیم کو مکمل کرنے کے لیے، اس طرف جانے کے لیے کشمیریوں کا آپس میں ملنا، آپس میں کاروبار کرنا اس کی ایک اہم کڑی تھی جو اس سے پہلے شروع کی گئی، لیکن ہمیں نہیں سمجھ لگتی وہ بند کیوں کی گئی. اگر آپ وہ بند کریں تو عوام پیدا ہو رہا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی کشمیر پالیسی تبدیل ہو چکی ہے. اگر آپ کی کشمیر پالیسی تبدیل نہیں ہوئی تو جو اس سے پہلے کشمیر پالیسی سامنے رکھی گئی تھی اور آپ نے اس آر پار ٹریڈ کو، جس کو بارڈر ٹریڈ کہا جاتا ہے، بیسیکلی یہ بات سمجھنے کی ہے وہ ٹریڈ کیا تھا. وہ ٹریڈ یہ نہیں تھا کہ جی آپ پاکستان سے یا بیرون دنیا سے آپ چیزیں منگائیں اور آپ مقبوضہ کشمیر بھیج دیں. وہ بارڈر ٹریڈ اس کو کہا جاتا ہے، چیز کے بدلے چیز، کہ جو چیز ریاست کے اس حصے میں پیدا ہو رہی ہے وہ چیز ریاست کے اس حصے میں آئے اور یہاں کے لوگ اس سے مستفید ہوں، اور جو چیز ریاست کے اس حصے میں پیدا ہو رہی ہے وہ اس ریاست کے اس حصے میں جائے تاکہ کشمیریوں کا جو ملاپ آپس میں قائم ہو اور آنے والے دنوں میں مسئلہ کشمیر کو حل کرنے میں اور مزید آسانی ہو. تو میرے خیال سے یہ مطالبہ ہمارا بالکل آج کے اس پلیٹ فارم سے جینون بنتا ہے کہ فور جو ہمارے بارڈرز بند کیے گئے ہیں، جو ہمارے جو انٹری پوائنٹ جو جہاں سے ہم ٹریڈ کر رہے تھے پوری ریاست کے اندر اپنے مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کے ساتھ، اس کو فور کھولا جائے. اور میں اچھام صاحب کی بات کو چیکنگ کرتے ہوئے تھوڑا کلیئر کروں گا کہ اس سے پہلے بالکل یہ طریقہ کار طے تھا کہ کوئی بھی ریاستی باشندہ جو ہے وہی جو ہے وہ ٹریڈ کر سکتا ہے. یہ قانونی بات ہے کہ کوئی بھی غیر ریاستی شخص جو ہے وہ ٹریڈ نہیں کر سکتا. لہذا جو لائسنس جاری ہوتا ہے وہ ریاستی باشندے کو جاری ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ اگر کوئی پارٹنرشپ کرنا چاہتا ہے، کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے ہمارا بھائی، وہ کر سکتا ہے. لیکن قانونی طور پہ جو ٹریڈ ہوگا وہ ریاستی باشندہ کرے گا، جو اسٹیٹ سبجیکٹ ہولڈر ہوگا، جو اس ریاست کا یا آر پار ریاست کے رہنے والے لوگ ہیں وہی یہ کر سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی اسی طریقے سے ہو رہا تھا. بات میری لمبی ہو گئی ہے، میں ایک دفعہ پھر اپنے پورے سیٹ اپ کو مبارکباد